अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इमरान सीरीज़ नावल मल्टी टारगेट। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। मैंने रिकॉर्ड निकलवा कर देखा तो कॉल काफिस्तान से की गई थी। मैंने चीफ को रिपोर्ट दे दी। इसके बाद अब आपकी कॉल मिली है। फ्रैंकसन ने तफसील और वजाहत से बात करते हुए कहा। ओह, फौरन मालूम करो कि वहाँ क्या हुआ है, फिर मुझे वहाँ से फ़ोन करो। कितनी देर लगेगी? ब्राउन ने इंतहाई बेचैन होते हुए कहा। ये पॉइंट शहर से दूर एक फार्म हाउस में बनाया गया है, इसलिए निस्फ घंटा तो लग ही जाएगा, फ्रैंकसन ने कहा। ओके, जल्दी जाओ जल्दी, ब्राउन ने चीख कर कहा और रिसीवर रख दिया। इसके जहन में खदशात सांपों की तरह रेंगने लगे थे। अचानक इसे इमरान का ख्याल आ गया। वो नाराक में था। इसके बाद ब्राउन ने रिसीवर उठाया और एक बटन प्रेस कर दिया। यस चीफ। दूसरी तरफ से फोन सेक्रेटरी की मुतबाना आवाज सुनाई दी। नाराक में डेविड से बात कराओ, ब्राउन ने चीखते हुए कहा। यस चीफ। यस, ब्राउन ने चीखते हुए लहजे में कहा। डेविड लाइन पर है चीफ, दूसरी तरफ से कहा गया। हेलो डेविड, ब्राउन ने चीखते हुए लहजे में कहा। यस चीफ। हुक्म चीफ, डेविड की आवाज़ सुनाई दी। इसके लहजे में हल्की सी घबराहट थी, क्योंकि ब्राउन ने चीख कर जिस अंदाज में बात करी थी तो इससे जाहिर होता था कि कोई खास बात हो गई है। इमरान और इसके साथी कहाँ हैं, क्या कर रहे हैं? चीफ सेक्रेटरी की खुसूसी दावत पर इमरान और इसके सब साथी चीफ क्लब में मौजूद हैं, डेविड ने जवाब दिया। कब से हैं वहाँ? क्या तुमने इन्हें मुसलसल चेक किया और गैप दे रहे हो? ब्राउन ने इस बार कतई नरम लहजे में कहा। मुसलसल 24 घंटे चेकिंग की जा रही है चीफ। गुज़िश्ता 2 घंटों से वो क्लब में हैं और इनका मूड बता रहा है कि वो 2-3 घंटे और वहीं गुजारेंगे। आप क्यों पूछ रहे हैं, कोई खास बात? डेविड ने कहा। नहीं, वैसे ही चेक कर रहा था। ओके, ब्राउन ने कहा और रिसीवर रख दिया। ये जोड़ा कौन हो सकता है? कम से कम मेहमान और इसके साथियों से तो इसका कोई ताल्लुक नहीं हो सकता, ब्राउन ने बड़बड़ाते हुए कहा। इसी लम्हे फ़ोन की घंटी फिर बज उठी तो ब्राउन ने रिसीवर उठा लिया। यस, ब्राउन ने कहा। फ्रैंकसन की कॉल है चीफ, दूसरी तरफ से कहा गया। हेलो फ्रैंकसन, क्या पोजीशन है? ब्राउन ने कहा। चीफ, यहाँ तो कत्लेआम हुआ पड़ा है, दूसरी तरफ से फ्रैंकसन की वहशत भरी आवाज़ सुनाई दी तो ब्राउन बेख्तियार उछल पड़ा। क्या क्या कह रहे हो? क्या तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है? यस चीफ, यहाँ की पोजीशन देखकर वाकई देखने वाले का दिमाग खराब हो जाता है। यहाँ वाकई कत्लेआम हुआ पड़ा है। सबको गोलियां मारकर हलाक किया गया है। पूरा सेक्शन उड़ा दिया गया है। और वो मशकूक जोड़ा, इसका क्या हुआ? ब्राउन ने अपने आप को संभालते हुए कहा। अब वो कदरे नॉर्मल हो गया था। इसे वुल्फ की मौत ने शदीद सदमा पहुंचाया था, क्योंकि वुल्फ ब्लैक एजेंसी का ऐसा एजेंट था जिसे नाकाबिल शिकस्त समझा जाता था, और इसने शायद आज तक अपने आप को ऐसा ही साबित किया था। लेकिन अब वो इस शॉकिंग सदमे से बाहर आ गया था, क्योंकि वो ब्लैक एजेंसी का चीफ था। वो दोनों गायब हैं, फ्रैंकसन ने जवाब देते हुए कहा। अब तफसील से सब कुछ बताओ ताकि अंदाज़ा लगाया जा सके कि क्या हुआ है, ब्राउन ने नरम लहजे में कहा। चीफ, ब्लैक रूम में विक्टर की लाश पड़ी है, कुर्सियां उल्टी हुई हैं, इनके साथ रस्सियां लटक रही हैं। बॉस वुल्फ को ऑफिस में बेहोश करके यहाँ ब्लैक रूम में लाया गया था और फिर इसे कुर्सी से बांधा गया है। फिर इस पर तशद्दुद किया गया है, क्योंकि ऑफिस में भी जद्दोजहद के शदीद आसार नुमाया है, जबकि लाश ब्लैक रूम में कुर्सी से बंधी हुई मिली है। बाकी लोगों को दूर से गोलियां मारी गई हैं। चूँकि ये फार्म हाउस शहर से काफ़ी दूर है, इसलिए फायरिंग की आवाज़ पुलिस तक नहीं पहुंच सकी, फ्रैंकसन ने तफसील के साथ साथ अपना तजिया बताते हुए कहा। तुम्हारा मतलब है कि ये कार्रवाई इस मशकूक जोड़ा ने की है? इसने यकीनन यकीनन मेकअप कर लिया होगा, लेकिन वो वापस इसी कोठी में गए होंगे। इन्हें तलाश करो, ब्राउन ने कहा। यस चीफ, फ्रैंकसन ने जवाब देते हुए कहा। इसके अलावा लेबोरेटरी के गेट भी चेकिंग करते रहो, वो रास्ता तलाश करने के लिए चकरा रहे होंगे। और सुनो, इस बार जैसे ही वो नजर आए इन्हें गोलियों से उड़ा दो, ब्राउन ने तेज लहजे में कहा। यस चीफ। और वुल्फ के बाद अब सेक्शन इंचार्ज तुम्हें बनाया जाता है। अपनी सीट संभालो, तुम्हारा पहला मिशन इस जोड़े की तलाश और इसका खात्मा है, ब्राउन ने कहा। यस चीफ, आपके तमाम अहकामात की तामील होगी, फ्रैंकसन ने कहा तो ब्राउन ने रिसीवर रख दिया। पावर बोट बड़ी तेजी से समुद्र की सतह पर तैरती हुई आगे बढ़ती चली जा रही थी, और बोट को टाइगर चला रहा था, जबकि इसके पीछे कुर्सी पर रोजी रस्कल बैठी हुई थी। टाइगर और रोजी रस्कल ने ना सिर्फ मेकअप तब्दील कर लिए थे, बल्कि कागजात का सेट भी तब्दील कर लिया था। अलबत्ता नाम वही पहले वाले थे, गोपाल और मिसेज रोजी गोपाल।
ये तो इत्तफाकन ही पता चल गया कि वुल्फ को रास्ते का इल्म है, वरना हम सारी उम्र सर पटकते रह जाते तो ये रास्ता ना मिलता। रोजी रस्कल ने कहा, कोई चीज़ इत्तफाकन नहीं होती, इसके पीछे अल्लाह ताला की प्लानिंग होती है जो इसकी रहमत पर मुश्तमिल होती है। टाइगर ने जवाब देते हुए कहा, तो मर्दों में ये इंतहाई बुरी आदत है कि जहाँ किसी औरत ने कोई अच्छी बात की, इसकी तारीफ करने की बजाय अपना फलसफा और मंतक बिगाड़ना शुरू कर दिया। रोजी रस्कल ने गुस्सीले लहजे में कहा, तुम्हें लगता है मर्दों पर डॉक्टरेट कर रखी है, जहाँ कोई बात करो वहाँ मर्दों की नफ्सियात सामने आ जाती है। टाइगर ने भी गुस्सीले लहजे में कहा, सच बात कड़वी लगती है ना, अब लगी है कड़वी, बोलो। रोजी रस्कल ने हंसते हुए कहा, तुम इन बातों को छोड़ो और ये बताओ कि वो कैमरा उठाया है जिसमें डिवाइस की डायग्राम हासिल करनी है और जो हमारा मिशन है, ये काम तुम्हारे जिम्मे है। तुम साइंस की मोटी मोटी किताबें पढ़ते रहते हो, तुम्हें मालूम होगा। तुम टीम की सरबराह हो, तुम्हें हर चीज़ का ख्याल रखना चाहिए। ये टीम टीम की तुमने क्या लगा रखी है, कैसी टीम, कहाँ है टीम? मैं अकेली ही टीम हूँ, तुम तो बहुत मेरे असिस्टेंट हो और असिस्टेंट का काम असिस्ट करना होता है, वो टीम का हिस्सा नहीं होता। रोजी रस्कल ने कहा तो टाइगर बेख्तियार हंस पड़ा। ठीक है, खुद ही तुम भुगतोगी जब मिशन मुकम्मल नहीं हो सकेगा, टाइगर ने कहा। तुम फिक्र मत करो, मैं वो डिवाइस ही उठा लाऊंगी ताकि तुम्हारा उस्ताद इत्मीनान से बैठकर इसे देखता रहे। रोजी रस्कल ने कहा, ताकि एक्रेमिया पाकिस्तान पर हमला कर दे, हजारों बेगुनाह मारे जाएं। टाइगर ने जवाब दिया, क्यों हमला करे, इसकी जरूरत है हमला करने की? हम वो लोग हैं जो आखिरी दम तक लड़ते हैं, एक्रेमियों की तरह नहीं कि एक बम मारा और भाग गए। रोजी रस्कल ने जवाब देते हुए कहा, तुम चाहती हो कि अपनी गलती दुरुस्त करने की बजाय एटमी जंग बर्पा करा दो। हम एक्रीमिया और इसके बहरी भेड़ों पर एटमी बम मारें और वो पाकिस्तान पर, फिर बचेगा क्या? सिर्फ तुम्हारा क्लब, टाइगर ने कहा। तुम ठीक कह रहे हो, एटमी जंग वाकई खतरनाक होती है, मेरा क्लब भी तबाह हो जाएगा। नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो फिर तुमने वो कैमरा क्यों नहीं उठाया? रोजी रस्कल ने इस बार चीखते हुए लहजे में कहा, टाइगर की ये बात इसका क्लब भी तबाह हो जाएगा इसके लिए वाकई शॉकिंग साबित हुई थी। अरे अरे, चीखने की जरूरत नहीं है, बॉस इमरान ने इसीलिए तो मुझे साथ भेजा है, वरना तुमने तो लुटिया ही डबो देनी थी। मैंने सामान में ना सिर्फ वो कैमरा रखा है बल्कि और भी बहुत कुछ एहतियाती तदाबीर का सामान रखा है। टाइगर ने मुस्कुराते हुए कहा, एहतियाती तदाबीर? कौन सी एहतियाती तदाबीर का सामान, कौन सी, बताओ? रोजी रस्कल ने हैरान होते हुए कहा, तुम्हें ऐसे स्पेशल स्टोर्स का तजर्बा नहीं है, इसलिए तुम्हें मालूम नहीं कि वहाँ तहफ़्फ़ुज़ के किस किस्म के साइंसी इंतजाम किए जाते हैं। वहाँ शॉर्ट सर्किट कैमरे नस्ब होंगे, ऐसे अलार्म होंगे कि जिससे ही किसी इंसान का हाथ किसी चीज़ को लगे अलार्म बज उठें। दरवाजे का ताला अगर फायरिंग से तोड़ा जाए तो अलार्म बज उठें। अंदर बेशुमार अलमारियाँ होंगी जिनमें फार्मूले होंगे। हमें कैसे मालूम होगा कि हमारा मतलूबा फार्मूला कौन सा है और वो किस अलमारी में है? फिर इस अलमारी का ताला फायरिंग से तोड़ा गया तो अलार्म, अलमारी को इंसानी हाथ लगा तो अलार्म। वहाँ दोनों तरफ से एयर चेक पोस्ट की निगरानी की जा रही होगी। वहाँ मिलिट्री कमांडोज मौजूद होंगे। वहाँ फायरिंग हुई तो हर तरफ से हम पर धावा बोल दिया जाएगा। टाइगर ने तफसील बताते हुए कहा, तो रोजी रस्कल का चेहरा हैरत से बिगड़ता चला गया। ये क्या कह रहे हो, ये तो गोरख धंधा है। मैं तो समझती थी कि सीधा साधा काम है। फिर तुमने क्या एहतियाती तदाबीर की हैं और हम वहाँ क्या करेंगे और कैसे करेंगे? रोजी रस्कल ने इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा। इसका चेहरा बता रहा था कि इस मिशन की नाकामी का यकीन आ गया हो। अब चूंकि वक्त आ गया है कि तुम्हें हर चीज़ के बारे में इल्म हो, इसलिए सुनो कि सीसीटीवी कैमरे इतनी बुलंदी पर लगाए जाते हैं कि इन तक हाथ पहुँच ही ना सके। फायरिंग वहाँ की नहीं जा सकती, इसलिए शनाख्त से बचने के लिए हम दोनों ने मुंह पर नकाब चढ़ाने हैं। कमांडोज को हलाक करने के लिए सैलेंसर लगे मशीन पिस्टल इस्तेमाल किए जाएंगे। दरवाजे के लॉक को फायरिंग के बजाय रेस की मदद से तोड़ा जाएगा। किसी जगह इंसानी हाथ लगने से बचाने के लिए हम दोनों ने हाथों पर दस्ताने पहनने होंगे। अंदर मौजूद कंप्यूटर का इस्तेमाल करके अलमारी का नंबर और फाइल नंबर ट्रेस किया जाएगा और फिर इस अलमारी का ताला रेस से तोड़कर अंदर से वो डिवाइस उठाकर हम अपने कैमरे में डालेंगे और फिर इसकी तमाम डायग्राम्स हमारे कैमरे के अंदर मखसूस हिस्से में ट्रांसफ़र हो जाएंगी। इसके बाद क्रिमियन डिवाइस को तो वापस इसकी जगह पर रख कर अलमारी बंद करके हम वापस निकल जाएंगे और बंदरगाह पर बोट छोड़कर हम सीधे एयरपोर्ट जाएंगे, वहाँ से नाराक एयरपोर्ट और फिर नाराक से पाकिस्तान और हमारा मिशन मुकम्मल हो जाएगा। टाइगर ने वजाहत करते हुए कहा, ओह, तुम ये सारा सामान साथ ले आए हो? हाँ, क्यों? टाइगर ने चौंक कर कहा, मैं तुम्हारे उस्ताद को शाबाश देती हूँ,
واقعی تمہارا استاد ایک استاد ہے جس نے تم جیسے کوڑ مغز کو اس قدر ذہین بنا دیا ہے۔ اب تو میں بھی تمہارے استاد کی شاگردی اختیار کرنے کا سوچ رہی ہوں۔ روزی راسکل نے کہا تو ٹائیگر بے اختیار ہنس پڑا۔ تیار ہو جاؤ، اب ہم نے تیراکی کے لباس پہن کر سمندر میں اترنا ہے، اور کم از کم نصف گھنٹہ ہمیں پانی میں تیر کر وہاں پہنچنا ہوگا۔ ٹائیگر نے کہا، وہ کیوں؟ ہم وہاں پہنچ کر بھی تو پانی کے اندر رہ کر آگے بڑھ سکتے ہیں۔ روزی راسکل نے کہا، خالی بوٹ ایئر چیک پوسٹ والوں کو چونکا دے گی، اور ہیلی فیکس کا آخری گھاٹ کافی دور ہے، وہاں ہمیں بوٹ چھوڑنا ہوگی۔ ٹائیگر نے کہا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے بوٹ کا رخ موڑا اور گھاٹ کی آخری سرحد پر لے گیا۔ وہاں اس نے اسے مضبوطی سے ہُک کیا، اور پھر وہ دونوں بوٹ کے نچلے حصے میں پہنچ گئے، جہاں تیراکی کے جدید لباسوں کے ساتھ ساتھ دو بیگ بھی پڑے ہوئے تھے۔ ٹائیگر نے بیگ کھول کر اس میں سے سیلنسر لگا مشین پسٹل اٹھا کر جیب میں رکھا، پھر ریس پسٹل بھی اٹھا کر دوسری جیب میں رکھا، ہاتھوں پر مخصوص انداز کے دستانے پہن لیے جن سے گرپ مضبوط ہو جاتی تھی۔ اس کے بعد اس نے بیگ میں سے نقاب نکال کر اسے بھی منہ پر چڑھا لیا۔ روزی راسکل بھی اس کی پیروی کر رہی تھی۔ سب سامان سنبھال لینے کے بعد ان دونوں نے تیراکی کے جدید لباس پہن لیے، جن میں سمندر کے پانی سے ہی آکسیجن کشید کرنے کا آلہ موجود تھا۔ اس طرح وہ بھاری گیس سلنڈر اٹھانے سے نہ صرف بچ جاتے، بلکہ اس آلے کی مدد سے وہ جب تک چاہیں سمندر میں رہ سکتے تھے۔ تھوڑی دیر بعد وہ دونوں سمندر میں اتر گئے۔ کافی گہرائی میں جا کر ٹائیگر نے اپنا رخ بدلا اور تیزی سے آگے بڑھ گیا۔ روزی راسکل کو شاید اس انداز میں تیرنے کی پریکٹس نہ تھی، اس لیے ٹائیگر کافی آگے نکل گیا تھا۔ آہستہ تیرو، کیا قیامت آ رہی ہے؟ روزی راسکل نے ٹرانسمیٹر کا بٹن آن کرتے ہوئے کہا، جلدی کرو، ہم اس وقت شدید خطرے میں ہیں۔ ٹائیگر نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ اس کے ساتھ ہی وہ تیزی سے مڑا اور روزی راسکل کے قریب آ کر اس نے اس کا بازو تیزی سے پکڑا اور تیزی سے اسے ساتھ لے کر آگے بڑھنے لگا۔ واہ، تمہاری خوبیاں تو اب سامنے آ رہی ہیں، روزی راسکل نے کہا۔ مجبوری ہے کہ تمہیں باس نے سربراہ بنا دیا ہے، ورنہ تمہیں چھوڑ کر میں نکل جاتا۔ ٹائیگر نے جواب دیا، کہاں چلے جاتے؟ میں تو تمہیں تحت الثری سے بھی نکال لاتی۔ روزی راسکل نے غصیلے لہجے میں کہا، فی الحال تو سمندر میں تیر رہے ہیں، جب تحت الثری کا موقع آئے گا پھر دیکھ لیں گے۔ ٹائیگر نے جواب دیا، اور پھر تقریباً نصف گھنٹہ پانی میں تیراکی کی اور جزیرے کے بیچ تک پہنچ گئے۔ ولف نے شدید تشدد کے بعد انہیں بتایا تھا کہ تقریباً 20 گز کی گہرائی میں ایک غار ہے جس میں پانی بھرا رہتا ہے۔ یہ غار نیچے سے اوپر چلا جاتا ہے اور اوپر جا کر پانی ختم ہو جاتا ہے۔ وہاں باقاعدہ اس طرح کا ڈھکن موجود ہے جیسے سیویج لائنوں پر ڈھکن لگائے جاتے ہیں۔ یہ لاسٹ ایمرجنسی وے ہے۔ ولف کئی بار اس ایمرجنسی وے سے لیبارٹری میں جا چکا تھا۔ یہاں ڈھکن موجود تھا۔ وہاں سے دو راستے ہیں، ایک لیبارٹری تک جاتا ہے اور دوسرا اسپیشل اسٹور کے عقب سے گزر کر سامنے کی طرف جاتا ہے، جہاں اسٹور کا بیرونی دروازہ ہے اور وہاں ملٹری کمانڈوز کے کمرے ہیں۔ یہاں ہر وقت 3 کمانڈوز پہرا دیتے رہتے ہیں۔ وہ دونوں غار کے اندر داخل ہوئے اور اوپر کو اٹھتے چلے گئے، پھر وہ پانی سے باہر آ گئے۔ اب وہ اوپر کنویں کے منہ پر جو موجود ڈھکن نظر آنے لگ گیا تھا۔ ٹائیگر نے دونوں ہاتھ اونچے کر کے ڈھکن ہٹانے کی کوشش کر دی، لیکن ڈھکن نہ جانے کب سے جما ہوا تھا اور نیچے پیر رکھنے کی کوئی جگہ نہ تھی، اس لیے وہ ڈھکن ہٹانے میں کامیاب نہ ہو رہا تھا۔ پھر وہ اوپر کو اچھلا اور اس نے دونوں ٹانگیں پھیلا کر ایک ٹانگ ایک دیوار اور دوسری ٹانگ دوسری دیوار پر جما دی۔ وہ اسے ایسا کرنے میں بے حد تکلیف محسوس ہو رہی تھی، لیکن مجبوری تھی، مشن مکمل کرنا تھا۔ چنانچہ دونوں پیروں کو جما کر اس نے دونوں ہاتھ ڈھکن پر رکھے اور پھر پوری قوت سے دونوں ہاتھوں کو جھٹکا دیا تو ڈھکن اٹھ کر ایک طرف جا گرا، اور ٹائیگر نے اچھل کر ڈھکن والی جگہ کو دونوں ہاتھوں سے پکڑا اور پھر اس کا جسم اوپر کو اٹھتا چلا گیا۔ پھر پلٹ کر وہ باہر کو جا گرا۔ روزی راسکل نے اچھل کر دہانے کا کنارہ پکڑنا چاہا، لیکن وہ ناکام رہی۔ ٹائیگر وہیں دہانے پر الٹا لیٹ گیا اور اس نے اپنا ہاتھ نیچے لٹکا دیا تو روزی راسکل نے اچھل کر اس کا ہاتھ پکڑ لیا اور ٹائیگر نے اسے اوپر کھینچ لیا۔ تھینک یو، روزی راسکل نے پہلی بار ٹائیگر کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا۔ مردوں کا سہارا لیے بغیر تو عورتیں کسی کام کی نہیں ہوتی، ٹائیگر نے کہا اور ساتھ ہی تیراکی کا لباس اتارنا شروع کر دیا۔ کیا کیا کہہ رہے ہو؟ روزی راسکل نے چیختے ہوئے کہا، اور ساتھ ہی اس نے بھی تیراکی کا لباس اتارنا شروع کر دیا۔ آہستہ بولو، ابھی ہم چوہوں کی طرح گر جائیں گے۔ آؤ، ٹائیگر نے ڈھکن کو واپس دہانے پر جماتے ہوئے کہا، اور پھر وہ دیوار کے ساتھ لگ کر آگے بڑھتا چلا گیا تاکہ ایئر چیک پوسٹ سے کوئی انہیں چیک نہ کر سکے۔ وہاں چیک پوسٹ پر کوئی آدمی نظر نہ آ رہا تھا، شاید وہ اندر تھے، انہیں تصور تک نہ ہو سکتا تھا
کہ اس راستے سے بھی کوئی اندر آ جا سکتا ہے۔ پھر سائڈ سے ہو کر وہ سامنے کی رخ پر آئے، وہاں بھی خاموشی طاری تھی۔ وہ برآمدے میں داخل ہوئے تو انہیں ایک طرف سے انسانی آوازیں سنائی دیں۔ وہ ہاتھوں میں سیلنسر لگے پسٹل لیے دبے پاؤں آگے بڑھتے چلے گئے۔ بڑے سے کمرے کا دروازہ کھلا ہوا تھا اور وہاں ایک بڑی سی میز کے گرد 6 افراد بیٹھے شراب پینے، تاش کھیلنے اور شور مچانے میں مصروف تھے۔ ان کے شاید وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ اس طرح موت ان کے سروں پر پہنچ جائے گی۔ ٹائیگر نے ایک نظر اپنے پیچھے کھڑی روزی راسکل کو دیکھا اور اس انداز میں آنکھیں جھپکیں کہ وہ وہیں رک کر خیال رکھے تو ٹائیگر اچھل کر اندر داخل ہوا۔ وہاں موجود سب مسلح افراد اسے دیکھ کر اچھلے ہی تھے کہ ٹائیگر کی مشین پسٹل نے گولیاں اگلنی شروع کر دیں۔ چونکہ پسٹل میں جدید ساخت کا سیلنسر نصب تھا، اس لیے دھماکوں کی بجائے صرف سٹک سٹک کی آوازیں سنائی دے رہی تھی۔ البتہ اس انسانی چیخوں سے کمرہ گونج اٹھا تھا۔ چند لمحوں بعد وہ 6 کے 6 ختم ہو چکے تھے۔ پھر ٹائیگر اور روزی راسکل نے پوری عمارت چھان ماری۔ 2 کمروں میں بیڈز، بیگز اور دوسرا سامان موجود تھا، لیکن اب وہاں کوئی زندہ آدمی نہ بچا تھا۔ آؤ اب مشن مکمل کریں، ٹائیگر نے کہا، اور پھر وہ دونوں اس دروازے کی طرف بڑھ گئے جو لاک تھا۔ دونوں کے چہروں پر نقاب تھے، اس لیے انہیں CCTV کیمروں کی فکر نہ تھی۔ دروازے پر رک کر ٹائیگر نے ریس پسٹل جیب سے نکالا اور اس کی نال کا دہانہ لاک کے ہول پر رکھ کر اس نے ٹائیگر دبا دیا۔ سبز رنگ کی ریس کی ہول کے اندر گئیں اور دوسرے لمحے ٹائیگر نے دروازے کو دبایا تو دروازہ کھلتا چلا گیا۔ یہ ایک بہت بڑا ہال تھا جس میں سینکڑوں کی تعداد میں الماریاں موجود تھیں جن پر نمبر اور فائل نمبرز لکھے ہوئے تھے۔ ٹائیگر تیزی سے آگے بڑھتا چلا گیا اور تھوڑی دیر بعد وہ ایک دیوار کے ساتھ موجود میز پر رکھے ہوئے بڑے سے کمپیوٹر کے سامنے پہنچ گیا۔ میز کی سائڈ پر کرسی موجود تھی۔ ٹائیگر کرسی پر بیٹھ گیا۔ تم بیرونی دروازے کا خیال رکھو، کوئی اچانک اندر آ سکتا ہے، ٹائیگر نے کرسی پر بیٹھتے ہوئے روزی راسکل سے کہا۔ باہر سے کوئی نہیں آ سکتا، البتہ اندر سے آ سکتا ہے، اس لیے میں اندرونی دروازے کو چیک کرتی ہوں، روزی راسکل نے کہا، اور ٹائیگر نے اس بات میں سر ہلا دیا کیونکہ روزی راسکل کی بات درست تھی۔ کمپیوٹر آن کر کے ٹائیگر نے جلد ہی الماری اور فائل نمبر ٹریس کر لیے اور پھر کمپیوٹر آف کر کے وہ اٹھا اور ایک الماری کے سامنے پہنچ گیا۔ اس نے جیب سے ریس پسٹل نکالا اور اس کی نال کا دہانہ کی ہول پر رکھ کر اس نے ٹریگر دبا دیا۔ چند لمحوں بعد الماری کھل چکی تھی۔ اس نے وہ پیکٹ اٹھایا جس پر ملٹی ٹارگٹ میزائل کا فائل نمبر موجود تھا۔ پھر پیکٹ کھول کر اس نے ڈیوائس کو باہر نکالا اور پھر جیب سے وہ مخصوص کیمرہ نکال کر اس نے اس کا ایک مخصوص حصہ کھولا اور پیکٹ سے نکلی ہوئی ڈیوائس کو اس نے کیمرے کے مخصوص حصے میں ڈال کر سائڈ بٹن پریس کر دیا۔ ہلکی ہلکی روشنی سے اس کی لہریں ابھرتی نظر آنے لگی اور چند لمحوں بعد جب لہریں نظر آنا بند ہو گئیں تو اس نے دوسری سائڈ کا بٹن پریس کر کے ڈیوائس کو باہر نکالا اور پھر اسے واپس پیکٹ میں رکھ کر پیکٹ بند کیا اور پھر اسے الماری میں اس انداز میں رکھ دیا جیسے وہ پہلے موجود تھا، اور الماری بند کر کے اس نے کیمرے کو چیک کرنا شروع کر دیا تاکہ معلوم ہو سکے کہ ڈیوائس میں موجود ڈائیگرامز اس کیمرے میں شفٹ ہو چکے ہیں یا نہیں۔ چند لمحوں بعد جب اس نے کاپی کا اشارہ دیکھا تو اس کی آنکھوں میں اطمینان کی لہریں سی دوڑتی چلی گئی کیونکہ مشن مکمل ہو چکا تھا۔ آؤ جلدی، ٹائیگر نے اونچی آواز میں کہا اور بیرونی دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ چند لمحوں کے بعد روزی راسکل بھی وہاں پہنچ گئی۔ ٹائیگر نے دروازے کو بند کیا اور دونوں ایک بار پھر سائڈ کی طرف بڑھ گئے۔ پھر رکوع میں جا کر انہوں نے وہاں موجود اپنے تیراکی کے لباس اٹھا کر پہنے اور پھر پہلے روزی راسکل نیچے پانی میں کود گئی جبکہ ٹائیگر نے دونوں ہاتھ کناروں پر رکھے اور اپنے جسم کو نیچے کر کے اس نے ایک بار پھر دونوں ٹانگیں سائڈ دیواروں پر رکھیں اور دونوں ہاتھوں سے اس ڈھکن کو گھسیٹ کر دہانے پر لگایا اور پھر پانی میں چھلانگ لگا دی۔ تھوڑی دیر بعد وہ غار سے نکل کر کھلے سمندر میں پہنچ گئے۔ دونوں کے چہروں پر کامیابی کی چمک موجود تھی۔ ایک ہیلی کاپٹر تیزی سے اڑتا ہوا ناراک سے ہیلی فیکس آئی لینڈ کی طرف بڑھا چلا جا رہا تھا۔ یہ ہیلی کاپٹر بلیک چیف کے چیف براؤن کا مخصوص ہیلی کاپٹر تھا جو بیک وقت زمین کے ساتھ ساتھ پانی پر بھی اتر اور واپس اڑ سکتا تھا۔ براؤن اپنے آفس میں موجود تھا۔ کیسز لیبارٹری کے انچارج ڈاکٹر رچرڈ کی کال ملی۔ ڈاکٹر رچرڈ نے بتایا کہ اسپیشل اسٹور میں واردات کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ وہ کوشش ناکام رہی ہے لیکن 6 کمانڈوز کو ہلاک کر دیا گیا ہے، جس پر براؤن نے فوراً وہاں اپنے پہنچنے کا کہا اور وہ اپنے مخصوص ہیلی کاپٹر میں بیٹھا ہیلی فیکس کی طرف اڑا چلا جا رہا تھا۔ یہ سب آخر کیا ہو رہا ہے؟ یہ کون لوگ یہ سب کر رہے ہیں؟ براؤن نے بڑبڑاتے ہوئے کہا، لیکن ظاہر ہے اسے کوئی جواب دینے والا موجود نہ تھا۔ تھوڑی دیر بعد ہیلی فیکس آئی لینڈ میں ہیلی کاپٹر کے لیبارٹری کے اندر اتر گیا۔
जिधर स्पेशल स्टोर की इमारत थी। ब्राउन नीचे उतरा तो इसका इस्तकबाल वहां मौजूद एक बूढ़े आदमी ने किया। इसके साथ चार और उधेड़ उम्र आदमी थे। मेरा नाम डॉक्टर रिचर्ड है, बूढ़े ने आगे बढ़ते हुए कहा। मैं ब्राउन हूँ डॉक्टर साहब, ब्राउन ने जवाब दिया। और फिर मुसाफे के बाद डॉक्टर रिचर्ड ने अपने चार साथियों का तारुफ कराया। ये सब साइंसदान थे। वहाँ मिलिट्री का कर्नल भी मौजूद था, जो कमांडो सेक्शन का इंचार्ज कर्नल जैकब था। इसके अलावा और भी कई अफराद मौजूद थे। क्या हो रहा है यहाँ डॉक्टर रिचर्ड? ब्राउन ने तारुफ मुकम्मल होने के बाद डॉक्टर रिचर्ड से मुखातिब होकर कहा। आए ऑफिस में आ जाएं ताकि साथ साथ फुटेज भी देख सकें, डॉक्टर रिचर्ड ने कहा। तो ब्राउन ने इस बात में सर हिला दिया। थोड़ी देर बाद वो एक बड़े से कमरे में पहुंच गए जहां दीवार के साथ मशीनरी नसीब थी। तशरीफ रखें जनाब ब्राउन और कर्नल जैकब, डॉक्टर रिचर्ड ने कहा और खुद एक मशीनरी को ऑपरेट करने में मसरूफ हो गए। चंद लम्हों बाद दीवार पर नस्ब स्क्रीन पर एक दरवाज़ा नजर आने लग गया जो बंद था। फिर अचानक दरवाज़ा खुला और दो नकाबपोश अंदर दाखिल हुए। ये तो एक मर्द और एक औरत है, जोड़ा, ब्राउन ने कहा। हाँ, ये एक जोड़ा है। अब चूंकि कैमरे ने इन्हें चेक कर लिया है, इसलिए अब कैमरा इस वक्त तक इनको चेक करता रहेगा जब तक कि इस इमारत में रहेंगे, क्योंकि यहाँ सीसीटीवी कैमरों का ऑटोमेटिक निज़ाम नस्ब है, डॉक्टर रिचर्ड ने कहा। और ब्राउन ने इस बात में सर हिला दिया। ये दरवाज़ा बैरूनी है? कर्नल जैकब ने पूछा। हाँ, ये वही इमारत है जो कमांडोज के तहत है, और कमांडोज इसी इमारत में रहते हैं, डॉक्टर रिचर्ड ने कहा। और कर्नल जैकब ने इस बात में सर हिला दिया। फिर ये नकाबपोश जोड़ा एक कमरे में दाखिल हुआ। वहाँ मेज के गिर्द 6 अफराद बैठे थे। वहाँ फायरिंग की गई और 6 अफराद हलाक हो गए। इसके बाद ये जोड़ा इस पूरी इमारत में घूमता रहा। इनके हाथों में साइलेंसर लगे पिस्टल थे। फिर ये कैमरे से गायब हो गए तो डॉक्टर रिचर्ड ने टीवी ऑफ कर दिया। ये जोड़ा आया कहाँ से है? और एयर चेक पोस्ट ने इन्हें चेक क्यों नहीं किया? और ये 6 के 6 कमांडोज इकट्ठे बैठे शराब पी रहे थे और ताश खेल रहे थे, जबकि इनकी ये ड्यूटी तो ना थी। मेरा ख्याल है मिस्टर ब्राउन के इन्हें किसी की आमद का कोई तस्वुर ही ना था, क्योंकि यहाँ बगैर इतला कोई दाखिल हो ही नहीं सकता, इसलिए वो सब इजी थे, कर्नल जैकब ने उठते हुए कहा। एयर चेक पोस्ट पर जो अफराद मौजूद थे वो भी इजी रहे थे, ब्राउन ने पूछा। वो बैरूनी चेकिंग में मसरूफ थे, अंदरूनी चेकिंग का तो इन्हें ख्याल ही ना था, कर्नल जैकब ने जवाब देते हुए कहा। थोड़ी देर बाद वो सब स्टोर के गेट पर पहुंच गए। इस दरवाजे के लॉक को रेत से जला दिया गया है, डॉक्टर रिचर्ड ने कहा। और दरवाजे को धकेल कर अंदर दाखिल हुए। कंप्यूटर को चलाया गया है और फिर अलमारी के लॉक को भी रेत से जला दिया गया है, डॉक्टर रिचर्ड ने एक अलमारी की तरफ बढ़ते हुए कहा। क्या यहाँ अलार्म नहीं है, लेकिन इस जोड़े ने दस्ताने पहने रखे थे, जबकि अलार्म को इंसानी हाथों से लॉक किया गया था, इसलिए अलार्म ऑन नहीं हुए, डॉक्टर रिचर्ड ने कहा। इस अलमारी में क्या है? फार्मूला है मल्टी टारगेट मिसाइल का? ब्राउन ने पूछा। नहीं, इसमें मखसूस डिवाइस मौजूद है जो आम मिसाइलों को मल्टी टारगेट बनाती है, और वो सही सलामत मौजूद है। क्या इसकी कॉपी की गई है? इसकी कॉपी हो ही नहीं सकती, इसे इस अंदाज में शुरू से ही महफूज कर दिया गया था। अलबत्ता वो डिवाइस उठाकर ले जा सकते थे, लेकिन वो भी अपनी जगह मौजूद है और इसी अंदाज में मौजूद है जिस अंदाज में इसे रखा गया है। मेरा मतलब है कि इन्हें जिस मखसूस अंदाज में रखा जाता है, इसे कोई साइंसदान ही समझ सकता है, आम आदमी इसे समझ ही नहीं सकता। इसका मतलब है कि अलमारी का लॉक रेत से खोला गया, लेकिन डिवाइस नहीं उठाई गई, और वो जोड़ा वैसे ही वापस चला गया, डॉक्टर रिचर्ड ने कहा। लेकिन क्यों? वो इतना बड़ा रिस्क लेकर यहाँ आए, फिर क्यों नाकाम वापस चले गए? इसका जवाब आप दे सकते हैं, मैं नहीं दे सकता। बहरहाल आप मुतमईन रहें, इस डिवाइस की ना कॉपी की गई है और ना ही इसे छेड़ा गया है, ब्राउन ने कहा। हाँ, मैं 100% मुतमईन हूँ, डॉक्टर रिचर्ड ने कहा। हैरत है, वो लोग कामयाब होकर भी नाकाम रहे हैं, और हम नाकाम होकर भी कामयाब रहे हैं। वो हमारी तमाम एहतियाती तदाबीर को ज़ीरो करके डिवाइस तक पहुँच गए, लेकिन फिर नाकाम वापस चले गए। ये ऐसी बात है कि किसी तौर पर समझ ही नहीं आ रही। बहरहाल नतीजा हमारे हक में रहा, ब्राउन ने कहा। तो डॉक्टर रिचर्ड और कर्नल जैकब दोनों ने इस बात में सर हिला दिए। कर्नल जैकब, आपने चेक किया है कि ये लोग आए कहाँ से थे और गए कहाँ? यस सर, आइए मैं दिखाता हूँ कि ये लोग कहाँ से आए हैं और कहाँ गए हैं, कर्नल जैकब ने कहा। और फिर वो ब्राउन और डॉक्टर रिचर्ड को साथ लेकर इमारत की तरफ आ गया। ये देखें, ये ढक्कन है जहाँ से ये जोड़ा अंदर दाखिल हुआ है और वापस गया है, कर्नल जैकब ने कहा। यहाँ से समुद्र साथ मौजूद है। क्या ये सैवरेज लाइन है? ब्राउन ने कहा।
نہیں، سمندر کے اندر ایک غار ہے جو بلندی پر جاتی ہوئی یہاں پہنچ جاتی ہے۔ یہ ایمرجنسی وے ہے لیکن اسے استعمال نہیں کیا جاتا، ڈاکٹر رچرڈ نے کہا۔ اوہ تو یہ بات ہے، اب میں سمجھ گیا۔ مجھے ولف نے ایک بار اس کے بارے میں بتایا تھا۔ اس جوڑے نے ولف سے اس بارے میں معلومات حاصل کی اور پھر اسے استعمال کیا۔ البتہ اب اسے بھی بند کرانا ہوگا، براؤن نے کہا، اور اسی وقت ایک ڈاکٹر تیز تیز قدم اٹھاتا اس کی طرف آتا دکھائی دیا۔ چیف سیکرٹری صاحب کی کال ہے، وہ ڈاکٹر رچرڈ اور چیف براؤن سے بات کرنا چاہتے ہیں۔ آپ پہلے بات کر لیں۔ آپ چیف ہیں؟ ڈاکٹر رچرڈ نے سیل فون براؤن کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا۔ ہیلو سر، میں براؤن بول رہا ہوں۔ براؤن نے سیل فون لے کر اسے آن کرتے ہوئے کہا۔ چیف براؤن، لیبارٹری میں کیا ہوا ہے؟ سر، ایک جوڑا ایمرجنسی وے کے ذریعے اندر داخل ہوا ہے۔ اس نے 6 کمانڈرز کو ہلاک کیا، پھر وہ اسٹور ہال کے دروازے کے لاک ریس سے جلا کر دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئے۔ انہوں نے کمپیوٹر آن کر کے الماری ٹیسٹ کی، پھر الماری کا تالا بھی ریس کے ذریعے جلایا۔ اس الماری کے اندر ملٹی ٹارگٹ میزائل کی ڈیوائس موجود تھی۔ ڈاکٹر ریچارڈ کے مطابق اس ڈیوائس کو اس انداز میں بنایا گیا ہے کہ اس کی کاپی کسی صورت نہیں ہو سکتی۔ ویسے بھی اس ڈیوائس کو اٹھایا ہی نہیں گیا کیونکہ اسے سائنسدانوں نے جس مخصوص انداز میں رکھا تھا وہ ویسے ہی پڑی تھی، اور پھر وہ جوڑا ناکام واپس چلا گیا ہے۔ کیوں؟ انہوں نے ایسا کیوں کیا ہے؟ وجہ؟ چیف سیکرٹری نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ اب ان کے ساتھ کیا ہوا ہے اور وہ کامیاب ہو کر بھی ناکام کیوں واپس چلے گئے ہیں، یہ تو ان سے ہی معلوم ہوگا۔ یہ جوڑا کون ہو سکتا ہے؟ کیا یہ عمران اور اس کے ساتھیوں میں سے ہیں؟ نہیں جناب، فوٹیج میں جو جوڑا دکھایا گیا ہے ان کا قد و قامت عمران اور اس کے ساتھیوں سے مختلف ہے، اور عمران اور اس کے ساتھی تو ناراک میں ہیں، اور میری دعوت پر وہ کافی وقت چیف کلب میں رہے ہیں۔ چیف سیکرٹری نے کہا۔ یس سر۔ ویسے بھی ان کی 24 گھنٹے مشینی نگرانی ہو رہی ہے، وہ ہمارے آدمیوں کی نظروں میں ہیں۔ ان میں سے کوئی بھی ہوتا تو ہمیں اطلاع مل جاتی۔ یہ کوئی اور لوگ ہیں اور ان کا تعلق کافرستان سے ہے۔ کافرستان سے؟ اوہ تو یہ بات ہے۔ انہیں معاہدے کی اطلاع مل گئی ہوگی، اس لیے انہوں نے یہ حرکت کی۔ بہرحال اس بار تو قدرت نے ڈیوائس کو بچا لیا ہے، آپ یہاں کی تمام کمزوریاں دور کرا دیں، چیف سیکرٹری نے کہا۔ یس سر، براؤن نے جواب دیا۔ ڈاکٹر رچرڈ سے بات کریں، چیف سیکرٹری نے کہا تو براؤن نے سیل فون ڈاکٹر رچرڈ کی طرف بڑھا دیا۔ ڈاکٹر رچرڈ بول رہا ہوں سر، ڈاکٹر رچرڈ نے معتبانہ لہجے میں کہا۔ ڈاکٹر رچرڈ، آپ مطمئن رہیں کہ ڈیوائس ہر لحاظ سے محفوظ رہی ہے، چیف سیکرٹری نے کہا۔ یس سر، میں 100% مطمئن ہوں، ڈاکٹر رچرڈ نے جواب دیا۔ اوکے، اب جو کمزوریاں سامنے آئی ہیں وہ سب چیف براؤن سے مل کر دور کرائیں، آئندہ ایسی کوئی کمزوری سامنے نہیں آنی چاہیے۔ گڈ بائے، چیف سیکرٹری نے کہا، اور اس کے ساتھ ہی رابطہ ختم ہو گیا۔ تو ڈاکٹر رچرڈ نے بے اختیار ایک طویل سانس لیا۔ عمران دانش منزل کے آپریشن روم میں داخل ہوا تو بلیک زیرو احتراماً اٹھ کھڑا ہوا۔ بیٹھو، عمران نے رسمی سلام دعا کے بعد کہا اور خود بھی اپنے لیے مخصوص کرسی پر بیٹھ گیا۔ اس بار واقعی آپ نے سیر و تفریح کی ہے، لیکن ٹائیگر اور روزی راسکل جو لے آئے ہیں اس بارے میں سائنسدان کیا کہتے ہیں؟ اس کامیابی کے اصل حقدار ڈاکٹر فیروز ہیں، جنہوں نے ایسی ڈیوائس تیار کی کہ ایکریمین میزائل کی ڈیوائس میں موجود ڈائیگرامز کو بغیر اسے کھولے کاپی کر لیا گیا ہے۔ اس طرح وہ یہ سمجھنے پر مجبور ہو جائیں گے کہ آنے والی اس ڈیوائس تک پہنچ جانے کے باوجود ناکام رہے ہیں، کیونکہ ڈاکٹر رچرڈ اس بات پر حتمی یقین رکھتے ہیں کہ اس ڈیوائس کی کاپی نہیں ہو سکتی۔ اس کے علاوہ ایک اور فیکٹر بھی ہماری کامیابی کی وجہ بنا ہے۔ وہ کیا؟ ٹائیگر کی سائنسدانی، کیونکہ سائنسدان واقعی ایسی ڈیوائسز کو اپنے ایک مخصوص انداز میں رکھنے کے عادی ہوتے ہیں، کیونکہ شروع سے انہیں یہی بات سمجھائی جاتی ہے جو پھر ان کی عادت راسخہ بن جاتی ہے۔ اس لیے ٹائیگر نے ڈیوائس کو اس طرح واپس رکھ دیا جس طرح سائنسدان رکھتے ہیں۔ اس طرح ڈاکٹر رچرڈ جیسا بزرگ سائنسدان بھی چکر کھا گیا اور ڈائیگرامز ہم تک پہنچ گئے۔ عمران نے کہا۔ آپ کو کس نے اطلاع دی تھی کہ مشن مکمل ہو گیا ہے اور آپ واپس آ گئے؟ بلیک زیرو نے پوچھا۔ ٹائیگر روزی راسکل سمیت واپس آیا اور پھر اس کو جیسے ہدایات دی گئی تھی ویسے ہی وہ جا کر ڈاکٹر فیروز سے ملا اور جو کچھ وہ لے آیا تھا وہ انہیں دے دیا۔ جب انہوں نے اسے چیک کیا تو اس اوکے کر دیا، تو ٹائیگر نے مجھے کال کیا کہ ڈاکٹر فیروز نے اوکے کر دیا ہے، تو ہماری سیر و تفریح ختم ہو گئی اور ہم واپس آ گئے۔ سر سلطان کو اس بات کا علم ہے کہ آپ نے کیا چکر چلایا ہے؟ بلیک زیرو نے پوچھا۔ انہیں بتانا اس لیے ضروری تھا کہ ملٹی ٹارگٹ میزائل مکمل کرنے کی تمام منصوبہ بندی اور اس پر آنے والی لاگت کا انتظام انہوں نے ہی کرنا تھا، کیونکہ وہ سیکرٹری خارجہ ہونے کے ساتھ ساتھ سپر کمیٹی کے چیئرمین بھی ہیں۔ پہلے تو وہ بڑے پریشان ہوئے کہ ایکریمیا سے مقابلہ ہوگا، لیکن جب انہیں سب کچھ بتایا گیا اور پھر انہوں نے چیف سیکرٹری ایکریمیا سے بات کی اور میرے بارے میں بتایا کہ ہم سیر و تفریح کرنے گئے تھے،
तो इन्होंने बताया कि काफिस्तान के एक एजेंट जोड़े ने डिवाइस हथियाने की कोशिश की, लेकिन वो नाकाम रहा और इन्होंने काफिस्तान को शिकायत की, लेकिन इन्होंने यकसर इनकार कर दिया। चुनांचे चीफ सेक्रेटरी की बातें सुनकर सर सुल्तान मुतमईन हो गए। इमरान ने कहा और रिसीवर उठाकर इसने तेजी से नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। डॉक्टर फिरोज बोल रहा हूँ। राब्ता होते ही दूसरी तरफ से कपकपाती हुई आवाज़ सुनाई दी। अली इमरान, MSCD SC ऑक्सिन बोल रहा हूँ। इमरान ने अपने मखसूस खुशगवार लहजे में कहा। ओह यू नॉटी बॉय, तुमने वाकई काम दिखाया है। मैंने चेकिंग कर ली है, डायग्राम्स बिल्कुल दुरुस्त हैं। मैंने सरदावर से बात करके एक टीम भी मुंतखब कर ली है और हमने ज़रूरी मशीनरी का भी बंदोबस्त कर लिया है। और मुझे यकीन है कि हम 6 माह के अंदर अंदर मल्टी टारगेट मिसाइल तैयार करके इसका तजर्बा भी कर देंगे। इस तरह ये हमारी जात समझी जाएगी और जब तक काफिस्तान क्रीमिया से मल्टी टारगेट मिसाइल लेगा, हम इसे मजीद एडवांस कर चुके होंगे। पाक एशिया का दफा नाकाबिल तस्खीर हो जाएगा, बाकी नाकाबिल तस्खीर, और ये तुम्हारी वजह से होगा। तुम जैसे लोग होते हैं जिन पर मुल्क फख्र करते हैं। डॉक्टर फिरोज ने मुसलसल बोलते हुए कहा। ओह ओह डॉक्टर फिरोज, हमने तो सिर्फ सैर व तफरीह की है, असल काम टाइगर ने किया है, जिसने ये डायग्राम्स आप तक पहुंचाए हैं। इमरान ने कहा। मुझे मालूम है सारी जहानत तुम्हारी संभाल हुई है। तुमने हैरत अंगेज अंदाज में ऐसी प्लानिंग की है कि क्रीमिया का चीफ सेक्रेटरी और डॉक्टर रिचर्ड जैसा साइंसदान भी डॉज खा गया है। डॉक्टर फिरोज ने कहा। और इसके साथ ही राब्ता खत्म हो गया। तो इमरान ने रिसीवर रख दिया। आपने टाइगर को अकेला भेजने की बजाय रोजी रसूल के साथ भेज दिया, इसकी वजह? ब्लैक जीरो ने कहा। टाइगर बेहद तेजी से काम करता है, जबकि मैंने ब्लैक एजेंसी और चीफ सेक्रेटरी को यकीन दिलाना था कि हम वहाँ वाकई सैर व तफरीह करते फिर रहे हैं। अगर टाइगर अकेला होता तो वो इतनी जल्दी काम मुकम्मल कर लेता कि हम शायद अभी क्रीमिया पहुंचे भी ना होते। इसलिए बतौर ब्रेक रोजी रोस्कल को साथ भेजना पड़ा। वैसे भी मर्दों के लिए औरतें खवातीन ब्रेक का काम करती हैं, इमरान ने कहा और ब्लैक जीरो बेख्तियार हंस पड़ा। वैसे देखा जाए तो हमारा ये मिशन भी मल्टी टारगेट था। बैक वक्त कई टारगेट हिट किए जा रहे थे, इमरान ने कहा। तो ब्लैक जीरो एक बार फिर हंस पड़ा। खत्म शुद। अगर आपने हमारे चैनल जासूसी दुनिया को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करना मत भूलिएगा।